अर्तुगरुल 13वीं सदी के वायकाय जनजाति कई कबीला तुर्की की इतिहास से मूल इकाइयों का एक शानदार कहानी है। ईमान, इंसाफ और मोहब्बत की रोशनी से लिखी एक बहादुर जंगबाज की कहानी, जिसने अपने सही कदम और जरूरत से न सिर्फ अपने कबीले बल्कि तमाम इस्लामी दुनिया की तकदीर बदल डाली। बायकाय जनजाति तुर्की के खाना बदोश काय कबीला को एक ऐसे देश की तलाश थी जहां उसके नस्लें बड़े हो और खुशहाल ज़िंदगी गुजारें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पिछली किस्त में आपने देखा कि नोयान कोनिया के महल में पहुंच गया था और उसने सुल्तान गयासुद्दीन को गदाई खान की तरफ से खत दिया था। इस किस्त के आगाज़ में गयासुद्दीन कहता है, तुम्हारे खान ने जिस किस्म के टैक्सों की दरख्वास्त की है, इससे मेरी रियासत कमज़ोर हो जाएगी। नोयान कहता है, तुम ओगेदाई खान के ज़ेर निगरान हो, इसलिए तुम्हारा ताकतवर होना ज़रूरी नहीं बल्कि ताबेदार होना ज़रूरी है। गयासुद्दीन कहता है, मैं तुम्हारे ओगेदाई खान की दरख्वास्त कबूल करता हूँ। मैं अब तक जो टैक्स अदा कर रहा था अब उससे दोगुने अदा करूँगा। नोयान कहता है, ज़ाहिर है तुम ऐसा करोगे सुल्तान गयासुद्दीन, तुम्हारी रियासत और तख्त की बका इसी पर मुनहसर है। गयासुद्दीन कहता है, लेकिन मैं भी तुम्हारे खान से एक दरख्वास्त करना चाहूँगा। मैं तुम्हारे साथ एक कासिद भेजूँगा, जब तुम मेरा जवाब खान तक लेकर जाओगे। नोयान पूछता है, तो कौन होगा तुम्हारा वो कासिद? गयासुद्दीन कहता है, अर्तुगरुल साहब। यह सुनकर नोयान पहले हैरान होता है और फिर मुस्कुराने लगता है। फिर गयासुद्दीन कहता है, मेरे अमीर हुसामतीन तुम्हें मेरा फरमान देंगे, तुम्हारा सफ़र आसान और हादसात से महफूज हो, अब तुम जा सकते हो। नोयान कहता है, रस्ते में अर्तुगरुल साहब को बतौर हम सफ़र रखना मेरे लिए फ़ख्र होगा, लेकिन ख्याल रखना कि तुम्हारी दरख्वास्त ओगेदाई खान को गुस्सा न दिलाए। अगर मेरी बजाय ओगेदाई ने अर्तुगरुल का सर उतार दिया तो मुझे भी दुख होगा। यह कहकर नोयान बाहर निकल जाता है। काय कबीले में तुर्गुत और बामसी नए कमांडर से मुलाकात कर रहे थे। कमांडर उमानोस कहता है, मैं शहनशाह का सलाम और अफसोस अर्तुगरुल साहब तक पहुँचाना चाहता हूँ। वो उनकी काबिल कदर बीवी के खोने पर गहरे दुख का इजहार करते हैं। तुर्गुत कहता है, शुक्रिया कमांडर उमानोस। फिर कमांडर एक खत देते हुए कहता है, शहनशाह ने अर्तुगरुल साहब की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए उन्हें यह खत भेजा है। हम आपके साथ एक देरपा अमन चाहते हैं। तुर्गुत कहता है, तुम्हारे शहनशाह ने हर मौके पर हमारे सरदार और सुल्तान के साथ अमन का वादा किया, लेकिन इस अमन को तोड़ने में हमेशा उन्होंने पहल की। तुम्हारी अमन की पेशकश हमारे लिए धोखे और खूनरेजी के अलावा कुछ भी नहीं लाती। अब तुम्हें क्या तवक्को है कि हम तुम पर यकीन करें? कमांडर कहता है, मंगोलों ने क्रीमा को फतह कर लिया है। वो अनातोलिया पर 3 तरफ से हमला कर सकते हैं, इसलिए अनातोलिया को मंगोलों से बचाने के लिए हमें अमन कायम करना होगा। तुर्गुत कहता है, हम भी इस बात से इत्फाक करते हैं। हमारी रियासत इस बारे में इकदाम कर रही है, लेकिन सिर्फ तुम्हारी बातें भरोसे के लिए काफ़ी नहीं हैं। कमांडर उमानोस कहता है, इस अमन के मायदे पर दस्तखत के बदले में हमारे शहनशाह तुम्हारी सौगढ़ की तरफ मुंतकिली में मसला नहीं पैदा करेंगे। तुम जब चाहो वहाँ मुंतकिल हो सकते हो। आपको सिर्फ मंगोलों के खिलाफ हमारी हिमायत करनी होगी। फिर तुर्गुत कहता है, अमन की पेशकश को मुस्तरद करना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन याद रखना, अगर तुमने एक बार फिर हमें धोखा दिया तो तुम हमारे घोड़ों के खुरों के नीचे रौंद दिए जाओगे। कमांडर कहता है, हमारा अमन सलामत रहे। फिर कमांडर वापस रवाना हो जाता है। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। नोयान की बहन उस्मान के पास बैठी हुई थी और कहती है, उस्मान तुम कितने प्यारे बच्चे हो। यह सुनकर सुगाई खातून कहती है, यह अभी अभी सोया है खातून, इसे परेशान मत करो। आलम गोया कहती है, इसमें नाराज़गी की क्या बात है खातून, माशाल्लाह तुम इस बच्चे का सगी माँ से बढ़कर ख्याल रखती हो। क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं? सुगाई खातून कहती है, आप अर्तुगरुल साहब के दुश्मन का सर उनके खेमे में लाए हो, उनको आप पर यकीन है, लेकिन उस्मान की परवरिश मैं कर रही हूँ और इसका माँ की तरह ख्याल रखती हूँ। यह मेरे लिए मेरे बेटे की तरह है। इतने में आयमा खातून भी वहाँ आ जाती हैं और आलम गोया को कहती हैं, अर्तुगरुल अभी अपने खेमे में है, तुम जा सकती हो। यह सुनकर वो बाहर निकल जाती है। दूसरे खेमे में कुंदुज कहता है, बाबा क्या आप हमेशा ऐसे ही हमारा ख्याल रखेंगे? अर्तुगरुल कहता है, यकीनन बेटा, मैं ऐसे ही ख्याल रखूँगा। कुंदुज कहता है, लेकिन आप पर तो और भी बहुत सी जिम्मेदारियाँ हैं, आपको हमारे लिए नई माल लाने के बारे में सोचना चाहिए। इतने में आलम गोया इजाज़त लेकर अंदर आ जाती है और अर्तुगरुल से अफसोस करती है। फिर आलम गोया कहती है, मैं यहाँ तिजारत के बारे में बात करने आई थी, लेकिन मैं देख रही हूँ कि आप काफ़ी मसरूफ़ हैं। अर्तुगरुल उसे बैठने को कहता है। फिर आलम गोया कहती है, हमारी खालें लोगों में काफ़ी मकबूल हो गई हैं। रोमियों ने भी हमारी खालें काफ़ी पसंद की हैं और वह बड़ी तादाद में ख़रीदना चाहते हैं, इसलिए हमारी आमदनी बढ़ेगी, जिससे यहाँ रोज़गार भी बढ़ेगा। मैं चाहती हूँ कि आप मुझे रूम के ताजरों के साथ मायदा करने की इजाज़त दें। अर्तुगरुल कहता है, आपने हंजी बाज़ार में इंसाफ करने में हमारी मदद की, इसके अलावा क्रीतोस का सर लाकर आपने हमारा एतमाद जीता है। मैं आज शाम आपको अपना मेहमान बनाना चाहता हूँ, फिर हम इस बारे में तफसील से बात करेंगे। आलम गोया कहती है, जैसे आपकी ख्वाहिश अर्तुगरुल साहब, आपका शुक्रिया। फिर वो इजाज़त लेकर बाहर निकल जाती है।
دوسری طرف کارا جیسر قلعے میں ایک سپاہی اندر آ کر گنلب کو کہتا ہے کہ کونیا سے ایک کمانڈر آیا ہے، وہ سلطان کی طرف سے ایک اہم خط لایا ہے۔ گنلب کہتا ہے اسے اندر لاؤ۔ کمانڈر اندر آ کر کہتا ہے سلطان کا حکم ہے کہ ارطغرل صاحب ان کے قاصد کے طور پر منگولوں کے خان اوگیدائی خان کی طرف جائیں، یہ ان کا فرمان ہے اور اس کے ساتھ یہ ارطغرل صاحب کی امانت ہے، یہ فوری طور پر ارطغرل صاحب تک پہنچانے ہوں گے۔ دوسری طرف گندز اپنی والدہ کی قبر پر جاتا ہے۔ قبیلے میں تربت کمانڈر اومانوس والا معاہدہ ارطغرل کو دکھاتے ہوئے کہتا ہے میں نے اسے بتا دیا ہے کہ اگر اب انہوں نے ہمیں دھوکہ دیا تو ہم انہیں اپنے گھوڑوں تلے رون ڈالیں گے۔ ارطغرل کہتا ہے ہمیں ہر وقت ہوشیار رہنا ہوگا، بیزانتین والوں کی 10 زبانیں ہیں اور ہر زبان جھوٹ بولتی ہے۔ بامسی کہتا ہے اب اللہ کے حکم سے سوگڑھ کا دروازہ ہمارے لیے کھل گیا ہے سردار۔ یہ سن کر ارطغرل بہت غمگین ہو جاتا ہے اور حلیمہ کو یاد کرنے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے میں اور حلیمہ وہاں مل کر اپنی نسلوں کو پروان چڑھانا چاہتے تھے، میں نے اپنے بہت سے پیاروں کو کھویا بامسی، لیکن حلیمہ کا دکھ میرے دل میں ایک جلتے ہوئے انگارے کی طرح پیوست ہو گیا ہے اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ یہ گہرا ہو رہا ہے۔ پھر ارطغرل کھڑا ہو کر کہتا ہے لیکن ہمیں صبر سے کام لینا ہوگا اور اپنے مقصد کے لیے مضبوط ہونا ہوگا۔ اس کے بعد ارطغرل دوسرے خیمے میں اپنی والدہ کے پاس چلا جاتا ہے اور بات چیت کرنے لگتا ہے۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں ہم سگائی خاتون کے لیے خیمہ تیار کر رہے ہیں، انشاءاللہ وہ جلد تیار ہو جائے گا۔ اتنے میں قبیلے کا ڈھول بجتا ہے۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں خدا خیر کرے۔ ارطغرل کہتا ہے سپاہی باہر موجود ہیں والدہ، وہ ہمیں فوری طور پر اطلاع دے دیں گے۔ باہر نویان اپنے سپاہیوں کے ساتھ قبیلے میں داخل ہو گیا تھا۔ قبیلے کے لوگ اسے دیکھ کر سخت غصے میں آ جاتے ہیں اور اس کے خلاف باتیں کرنے لگتے ہیں۔ اتنے میں حکیم ارطغرل کہتا ہے سپاہیوں اپنی تلواریں واپس میان میں ڈال لو، پہلے ہم پتہ لگائیں گے کہ ذلیل کو یہاں آنے کی ہمت کیسے ہوئی۔ یہ سن کر نویان اپنے گھوڑے کے تھیلے سے خط نکال کر کہتا ہے میں یہاں امن کی خاطر آیا ہوں۔ یہ سن کر قبیلے کے لوگ شور مچا دیتے ہیں اور نویان کو برا بھلا کہنے لگتے ہیں۔ پھر تربت کہتا ہے تم کس امن کی بات کر رہے ہو نویان، تمہاری یہاں آنے کی ہمت کیسے ہوئی؟ نویان کہتا ہے میں یہاں تمام خانوں کے خان اوگیدائی خان کے حکم اور تمہارے سلطان غیاث الدین کے حکم پر آیا ہوں۔ یہ سن کر سب حیران ہو جاتے ہیں۔ پھر نویان گھوڑے سے نیچے اتر آتا ہے۔ نویان حکیم ارطغرل کو کہتا ہے یہ تمہارے سلطان کا فرمان ہے۔ حکیم ارطغرل وہ فرمان لے لیتا ہے۔ اتنے میں عالم گویا نویان پر حملے کا ڈرامہ کرتی ہے۔ تربت اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ عالم گویا کہتی ہے یہ ذلیل نے میرے پورے قبیلے پر تلوار چلائی تھی، میں اس کتے کو مار دوں گی۔ تربت کہتا ہے رک جاؤ خاتون۔ پھر ایک سپاہی عالم گویا کو وہاں سے لے جاتا ہے۔ نویان آگے آ کر حکیم ارطغرل کو کہتا ہے ارطغرل صاحب کو اطلاع دو کہ میں یہاں ہوں۔ ارطغرل کہتا ہے عبد الرحمن فوراً ارطغرل صاحب کو اطلاع دو۔ یہ سن کر عبد الرحمن اندر کی طرف چل پڑتا ہے۔ اندر جا کر عبد الرحمن بتاتا ہے کہ سلطان کے حکم پر نویان یہاں آیا ہے، وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ یہ سن کر ارطغرل اور آئمہ خاتون حیران ہو جاتے ہیں۔ پھر عبد الرحمن سلطان کا فرمان ارطغرل کو دیتا ہے۔ فرمان پڑھنے کے بعد ارطغرل کہتا ہے ارطغرل صاحب ترگت اور بامسی کو کہو کہ وہ میرے بڑے خیمے میں آ جائیں، نویان کو ابھی انتظار کرنے دو۔ یہ سن کر عبد الرحمن باہر نکل جاتا ہے۔ پھر آئمہ خاتون کہتی ہیں یہ کتا نویان یہاں کیا کر رہا ہے بیٹا؟ ارطغرل کہتا ہے اس فرمان میں ہمارے سلطان نے نویان کی زندگی میری امانت میں سونپ دی ہے والدہ، وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس سے مہمان جیسا سلوک کریں، لیکن اس کی وجہ وہ اپنے قاصد کے ذریعے بتائیں گے۔ اسی دوران گنلب بھی کائی قبیلے کی طرف روانہ تھا تاکہ سلطان کا فرمان ارطغرل تک پہنچا سکے۔
راستے میں عالم گویا اس کے سامنے آ جاتی ہے۔ گنل پوچھتا ہے، خیر المیلا خاتون؟ عالم گویا کہتی ہے، میں قبیلے سے آ رہی ہوں گنلب صاحب، وہاں ابھی نویان پہنچا ہے، اس گلیز نے میرے گھر والوں کو قتل کیا تھا، آج میں اسے مارنے والی تھی لیکن سپاہیوں نے مجھے روک لیا۔ گنلب کہتا ہے، شکریہ، ہم بھی قبیلے کی طرف جا رہے ہیں۔ پھر عالم گویا آگے بڑھ جاتی ہے۔ اس کو جاتا ہوا دیکھ کر ایک سپاہی کہتا ہے، یہ بالکل منگولوں جیسے گھڑ سواری کر رہی ہے، اس کا گھوڑا بھی منگولوں جیسا ہے۔ گنلب کہتا ہے، میں نے بھی یہی مشاہدہ کیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔